बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वीनस की, क्योंकि वीनस 25 दिसंबर को स्कॉर्पियो में ट्रांजिट हो रहा है और वीनस आपकी रोमांटिक लाइफ, आपके पैसों के मामलात का प्लेनेट है। अब देखिए, वीनस जो है ये मोहब्बत का, शादी का, दौलत का, रुपए पैसे का, आपकी लग्जरी लाइफ का, आपकी क्रिएटिव एबिलिटी का, म्यूजिक, शायरी, आर्ट, फाइन आर्ट, एक्टिंग, एंटरटेनमेंट, इन तमाम चीजों का प्लेनेट है। तो वीनस जब स्कॉर्पियो में ट्रांजिट होगा तो स्कॉर्पियो जो है ये सबसे सेंसिटिव साइन है। तो वीनस जब स्कॉर्पियो में जाएगा तो हमारी जिंदगी के जो हिडन मामलात हैं, जो खुफिया मामलात हैं, जो नजर नहीं आते, ऐसे मामलात को इनलाइटन करेगा, हमारी प्राइवेट लाइफ को रोशन करेगा। तो आइए देखते हैं कि एरीज से लेकर पाइसेस तक तमाम बुरूज पर वीनस की इस ट्रांजिट के असरात कैसे रहेंगे। चलिए, तो सबसे पहले एरीज से शुरू करते हैं। बुर्ज हमल, एरीज। वीनस आपके 8वें घर में होगा, 8वें घर में 25 दिसंबर को आ जाएगा। तो सबसे पहले तो वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। आपका अपने पार्टनर के साथ ताल्लुक बहुत गहरा हो जाएगा और अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो मोहब्बत के रिश्तों में भी कुर्बत बढ़ जाएगी और इसके साथ साथ नए ताल्लुकात भी बनेंगे, नई दोस्तियां भी आएंगी। और अगर आप कोई कारोबार कर रहे हैं तो फाइनेंसेस भी बेहतर हो जाएंगे, पैसों के मामलात भी अच्छे हो जाएंगे। आप लोग अपनी लग्जरी लाइफ पर पैसा खर्च करेंगे, कंफर्ट पर पैसा खर्च करेंगे। तो 25 दिसंबर के बाद वीनस की जो एनर्जीज हैं वो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी रहेंगी। वो तमाम हमली लोग जो बैंकिंग सेक्टर में काम करते हैं या आप कैश का कोई भी काम करते हैं, पैसों के लेन देन के हवाले से किसी भी किस्म का आपका कोई काम है, आप टैक्स डिपार्टमेंट में हैं, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। और वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उनकी एक तो अज़दवाजी ज़िंदगी बेहतर होगी, दूसरा आपका अपने ससुराल के साथ भी ताल्लुक बेहतर हो जाएगा। आपको अपने ससुराल की तरफ से मोहब्बत भी मिलेगी, वो आपके कामों में आपकी मदद भी करेंगे, आपके घर का माहौल भी बेहतर होगा। लेकिन इस ड्यूरेशन में आपकी मिजाज में कुछ अचानक से तब्दीलियां भी आती रहेंगी, कुछ अप्स एंड डाउन आते रहेंगे, आपके मूड स्विंग हो सकते हैं। तो इसलिए इस ड्यूरेशन में आपके जब मूड स्विंग हो रहे हों तो आपने ऐसी कोई भी बात नहीं कहनी कि किसी दूसरे का दिल दुखे। बाकी ओवरऑल वीनस की एनर्जीज बहुत अच्छी रहेंगी। आप अपने लिए सुख सुकून की चीज़ें खरीदेंगे। अगर आप कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं या कोई अपने लिए कोई सोफ़ा या कोई ऐसी लग्जरी आइटम खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए भी टाइम बेहतर रहेगा। आप अपने लिए ऐसी कुछ लग्जरी आइटम्स भी खरीद सकते हैं। बहरहाल अगर हम देखें तो ये आप लोगों की जिंदगी का एक खुशगवार टाइम होगा। आपकी जिंदगी रोमांस से, मोहब्बत से भरपूर रहेगी, पैसों के मामलात अच्छे रहेंगे, घर का माहौल बेहतर रहेगा, ओवरऑल डेवलपमेंट भी होगी, आपकी बोलचाल बहुत अच्छी होगी, दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाएगा, आपकी बातें ऐसी होंगी कि दूसरे लोग आसानी से आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। लेकिन साथ ही साथ एक नेगेटिव असर भी रहेगा और वो ये है कि आपकी तबीयत में थोड़ी सुस्ती भी आ जाएगी, थोड़े काहिल हो सकते हैं, गैर जिम्मेदार हो सकते हैं। तो अगर आपके बर्थ चार्ट में वीनस की पोजीशन कमजोर है तो आपकी बोलचाल में भी थोड़ी सख्ती आ सकती है, दूसरों का दिल तोड़ सकते हैं, दूसरों को नाराज कर सकते हैं। तो यहां पर आप लोगों ने थोड़ा मोहतात भी रहना है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में मजीद आसानियां लेकर आए, खुशियां लेकर आए। ये जो चैलेंजेस हैं, ये जो हल्की फुल्की परेशानियां हैं, अल्लाह आपको इन परेशानियों से बाहर निकाल दे और इन परेशानियों की जगह अल्लाह आपकी जिंदगी में खुशी भरे, खुशहाली भर दे, आसानियां लेकर आए, खुशियां देखें, मोहब्बतें देखें। और दुआ है अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। टॉरस, बुर्ज सौर। टॉरियंस, वीनस 25 दिसंबर को आपके
7th हाउस में आ रहा है। वीनस वैसे भी आप लोगों का रूलिंग लॉर्ड है, तो जब वीनस 7th हाउस में आएगा तो आप लोगों के बहुत से मामलात बड़े ज़बरदस्त हो जाएंगे। अब देखिए, वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आप किसी को पसंद करते हैं, शादी करना चाहते हैं, वक्त बेहतर है। आप शादी की बात चला सकते हैं, मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। किसी को पसंद करते हैं तो मोहब्बत का इजहार भी कर सकते हैं। रिश्ते की बात चलाएंगे तो आसानी से रिश्ता भी तय हो जाएगा। वो तमाम शादीशुदा जोड़े जिनका आपस में ताल्लुक खराब हो चुका था, ताल्लुक बिगड़ चुका था, बात तलाक तक पहुंच चुकी थी, तो अब वक्त ऐसा है कि आप लोग अगर कोशिश करेंगे तो आपका रिश्ता वापस बेहतरी की तरफ जाएगा। इसके साथ साथ आप लोग सेक्सुअल भी हो जाएंगे। सेक्सुअल एक्टिविटी में आप लोग बहुत ज्यादा एक्टिव भी हो सकते हैं। तो वो तमाम लोग जो नए शादीशुदा जोड़े हैं, वो बहुत अच्छा टाइम गुजारेंगे। आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, कुर्बत ज्यादा हो जाएगी। इसके साथ साथ आपकी अपनी पर्सनैलिटी के अंदर भी चार्म आ जाएगा, खूबसूरत रहेंगे, दूसरे लोग आपको पसंद करेंगे। एक हैरत अंगेज किस्म का असर आपकी शख्सियत के अंदर रहेगा। इसके साथ साथ आप जो कोई भी काम कर रहे हैं, आप उस काम से पैसा भी कमाएंगे, आपको इज्जत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी। आप एक लग्जरी लाइफ गुजारने की तरफ जाएंगे, अपने लिए कुछ लग्जरी आइटम्स भी खरीदेंगे। अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हैं जो आर्ट क्राफ्ट या कोई क्रिएटिव काम है, मीडिया सोशल मीडिया पर काम करते हैं, एक्टिंग करते हैं, डिज़ाइनिंग करते हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और वो तमाम टॉरियंस जो कोई भी ऐसा काम पार्टनरशिप पर काम कर रहे हैं, उनके लिए भी ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। एक ग्रोथ मिलेगी, आप लोग अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे। आपके जो फैन फॉलोइंग है वो बढ़ जाएगी। अगर आप एक्टर हैं या आप कोई भी काम करते हैं, दूसरे लोग आपको पसंद करेंगे तो आपकी फैन फॉलोइंग बढ़ेगी। अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, किसी दूसरे मुल्क में जाके काम करना चाहते हैं, उसके लिए भी टाइम बेहतर है। आप किसी दूसरे मुल्क के वीज़ा इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम टॉरियंस जिनका किसी दूसरे मुल्क में रिश्ता तय हो रहा है, या आप किसी दूसरे मुल्क में रहने वाली खातून या फिर किसी दूसरे मुल्क में रहने वाले मर्द से मोहब्बत करती हैं, तो 25 दिसंबर के बाद ये जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप्स हैं, इनमें भी कुर्बत आ जाएगी, मोहब्बत बढ़ेगी और ये मोहब्बत शादी में भी बदल सकती है। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनके बर्थ चार्ट में वीनस कमजोर हालत में है, उनके मुखालिफिन उन्हें परेशान कर सकते हैं। तो ये उन तमाम लोगों के लिए नसीहत है कि जिनकी अज़दवाजी जिंदगी खराब है, तो आप लोगों ने अपनी अज़दवाजी जिंदगी में, अपने रिश्तों में, मोहब्बत के मामलात में दूसरे लोगों की बातों को ज्यादा अहमियत नहीं देनी। अपने रिश्ते को आपने खुद ही बेहतर बनाना है। तो अगर रिश्ते में कोई इख्तलाफ है तो उस इख्तलाफ को आपने खुद ख़त्म करने की कोशिश करनी है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ लेकर आए। ये जो चैलेंजेस हैं, ये जो हल्की फुल्की परेशानियाँ हैं, अल्लाह आपको इन परेशानियों से बाहर निकाल दे और इन परेशानियों की जगह अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशी भरे, खुशहाली भर दे, आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ देखें, मोहब्बतें देखें। और दुआ है अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। जेमिनी बुर्ज जौसा। जेमिनी 25 दिसंबर को लग्जरीज मोहब्बत का जो सैयारा है वीनस यानी कि ज़ोहरा आपके 6th हाउस में आ जाएगा। तो वीनस जब छठे घर में आएगा तो ये आपके इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाएगा, आपकी जो कुव्वत मुदाफ़ियत है उसको बेहतर बनाएगा। तो अगर आप माजी में किसी वजह से बीमार रहे हैं या आपको एलर्जी रही है या कोई अक्सर जेमिनीज़ को स्किन एलर्जी के मसाइल रहते हैं, तो ऐसा कोई भी अगर आपको मसला रहा है तो अब आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत अच्छी होगी। तो अच्छे मुदाफ़ती निज़ाम की वजह से आपकी पुरानी बीमारियां ठीक होंगी, सेहत आप लोगों की बेहतर होना शुरू हो जाएगी।
اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کاروبار کر رہے ہیں وہ لوگ زیادہ پیسہ کما سکیں گے۔ آپ کے اندر کمپٹیشن کی ایک جستجو رہے گی، آگے بڑھنا چاہیں گے، زیادہ محنت کریں گے، زیادہ پیسہ کمانے کی آپ کے اندر ایک لگن بھی رہے گی اور آپ پیسہ کما بھی سکیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ میل ہیں تو فیمیل کی طرف آپ کی اٹریکشن بڑھ جائے گی، آپ ان کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوں گے۔ اگر آپ فیمیل ہیں تو میل لوگوں کی طرف آپ کی اٹریکشن زیادہ ہو جائے گی، تو جن سے مخالف کی طرف آپ زیادہ اٹریکٹ ہوں گے۔ ایک تو یہ فائدہ ہوگا۔ دوسرا، جن سے مخالف سے آپ کو کوئی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی آپ کو اپنے کسی بھائی سے، بہن سے فائدہ ہو سکتا ہے، یا آپ کو اپوزٹ جینڈر کے جو دوست ہیں ان سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے، آپ کو اپنے محبت کے رشتوں سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے، میل کو فیمیل سے فائدہ ہوگا، فیمیل کو میل سے فائدہ ہوگا، مالی فائدے بھی ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ڈیوریشن میں آپ کا سینس آف ہیومر بہت اچھا رہے گا، بہت اچھا مذاق کریں گے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر خوش ہوں گے، دوسروں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں گے، تو آپ کی پرسنالٹی کے اندر بھی ایک دلچسپی والا عنصر رہے گا۔ آپ کی پرسنالٹی، آپ کی شخصیت بڑی انٹرسٹنگ قسم کی رہے گی۔ اور دوسری طرف وہ تمام جیمنائز جن کے اپنے ہی ذائچے میں وینس کمزور حالت میں ہے، تو اس ڈیوریشن میں آپ کی صحت خراب بھی ہو سکتی ہے۔ کام کی جگہ پر آپ کو زیادہ محنت کرنا پڑے گی، زیادہ کوششوں کے بعد آپ کو کامیابی ملے گی۔ دفتری سیاست کا شکار ہو سکتے ہیں، لوگ آپ کی پیٹھ پیچھے باتیں بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہ اندازہ آپ نے خود لگانا ہے یا پھر آپ کے برتھ چارٹ سے پتا چلے گا کہ آپ کے لیے حالات کیا بنیں گے، معاملات کیسے بنیں گے۔ اگر وینس کمزور حالت میں ہے تو آپ کے ایکسپینسز بھی بڑھیں گے، غیر ضروری چیزوں پر پیسہ خرچ ہوگا۔ تو یہ سارا کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے اپنے ذائچے کے اندر وینس کی پوزیشن کیا ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ کینسر، برج سرطان۔ کینسیرینز وینس جو کہ محبت، دولت، لگژریز کا پلینٹ ہے، یہ اب 25 دسمبر کو آپ کے 5ویں گھر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ 5واں گھر ویسے ہی محبت کا گھر ہے، دولت کا گھر ہے، خوشحالی کا گھر ہے، آپ کی اولاد کا گھر ہے۔ تو 5ویں گھر میں جب محبت کا سیارہ آئے گا، خوشحالی کا سیارہ آئے گا، تو یقینی طور پر آپ کی خوشیوں میں اضافہ ہوگا، آپ کی خوشحالی میں اضافہ ہوگا۔ اب یہ وقت ان تمام شادی شدہ جوڑوں کے لیے تو بہت اچھا رہے گا جو بے اولاد ہیں، ایک عرصے سے اولاد کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اب انشاءاللہ تعالی آپ کی دعائیں، آپ کی ریاضتیں پوری ہونے والی ہیں۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو آپ کو اولاد کی خوشخبری ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں، ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، تو اب آپ لوگوں کے اندر قربت زیادہ بڑھ جائے گی۔ فیوچر پلاننگ کریں گے، شادی کرنے کا سوچیں گے، تو آپ لوگوں کے رشتے میں ایک تو قربت بڑھے گی، انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، ایک دوسرے کا احساس بڑھے گا، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا خیال رکھیں گے، تو آپ کا رشتہ مزید خوبصورت ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، جیسے اگر آپ کوئی آرٹ، کرافٹ، ایکٹنگ، میڈیا، سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، ڈیزائننگ کا کام کرتے ہیں، رائٹر ہیں، یا آپ کوئی بھی کریٹیو کام کرتے ہیں، تخلیقی کام کرتے ہیں، تو اب آپ لوگوں کے ذہن میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، اچھوتے قسم کے خیالات آئیں گے۔ وہ تمام لوگ جو موڈ سوئنگز کی وجہ سے پریشان ہیں، تو ان کے موڈ بھی اب سٹیبل رہیں گے۔ تو اگر تو آپ کے پیدائشی ذائچے میں وینس اچھا بیٹھا ہوا ہے، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے کئی حوالوں سے ایک بہت ہی اچھا وقت رہے گا۔ اب دیکھیے وہ تمام کینسیرینز جو سنگل ہیں
रिश्ते की तलाश में हैं या फिर मोहब्बत की तलाश में हैं, उनके लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा गुजरेगा, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपका या तो किसी जगह पर रिश्ता तय हो जाएगा। अगर आप रिश्ते की तलाश में हैं तो रिश्ता तय हो जाएगा। अगर आप मोहब्बत की तलाश में हैं तो अब आपका किसी के साथ मोहब्बत वाला रिश्ता भी बन सकता है। इसके अलावा वो तमाम लोग जो मेडिकल सेक्टर में काम करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा वक्त है। आप लोग फोकस्ड रहेंगे, आप लोगों को पढ़ाई में अच्छे रिजल्ट में नजर आएंगे। इसके अलावा अगर आप कोई लग्जरी आइटम खरीदना चाहते हैं, कोई गाड़ी खरीदना चाहते हैं या अपने सुख सुकून की कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं, तो ऐसी चीज़ें भी आप लोग खरीद सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो स्टॉक मार्केट में काम करते हैं, उनके लिए भी अच्छा वक्त है। अगर आप कोई लॉटरी या प्राइज बॉन्ड खरीद के रखना चाहते हैं तो ये अच्छा वक्त है। आपकी लॉटरी लग सकती है, प्राइज बॉन्ड भी लग सकता है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ लेकर आए। ये जो चैलेंजेस हैं, ये जो हल्की फुल्की परेशानियाँ हैं, अल्लाह आपको इन परेशानियों से बाहर निकाल दे और इन परेशानियों की जगह अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशी भरे, खुशहाली भर दे, आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ देखें, मोहब्बतें देखें। और दुआ है अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लियो बुर्ज असद। लियोज, अब 25 दिसंबर को जो मोहब्बत का सैयारा है, दौलत का सैयारा है, वीनस यानी कि ज़ोहरा, ये आपके चौथे घर में आ जाएगा। और चौथा घर आपकी वालदा का घर है, आपकी डोमेस्टिक लाइफ का घर है, आपकी प्रॉपर्टी का घर है। तो चौथे घर में जब वीनस आएगा तो यकीनी तौर पर आपकी घरेलू जिंदगी तो बहुत अच्छी हो जाएगी। अब देखिए, वो तमाम लियो लोग जो एक अरसे से गाड़ी खरीदना चाह रहे थे, अच्छे टाइम का इंतजार कर रहे थे, तो 25 दिसंबर के बाद आप गाड़ी खरीद सकते हैं। वो तमाम लियो लोग जो एक अरसे से प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, घर खरीदना चाहते हैं, घर के लिए कोई प्लॉट खरीदना चाहते हैं, कोई कीमती चीज खरीदना चाहते हैं, जेवरात खरीदना चाहते हैं, तो उनके लिए भी 25 दिसंबर के बाद जब वीनस ट्रांजिट हो जाएगा स्कॉर्पियो में, तो आप खरीद पाएंगे। आप लोग ऐसी चीजें खरीद सकते हैं। ये अच्छा टाइम है, ऐसी चीजें खरीदने के लिए अच्छा टाइम है। इसके अलावा आपकी पर्सनैलिटी के अंदर एक दिलकशी भी आएगी, दूसरे लोग आपको पसंद करेंगे, आपकी पर्सनैलिटी बड़ी इंप्रेसिव रहेगी, दूसरे लोग बड़ी आसानी से आपकी शख्सियत से मुतासिर हो जाएंगे। अगर आपका विरासती जायदाद के हवाले से कोई मामला अटका हुआ है तो विरासत से भी आपको फायदा होगा, पुराने झगड़े खत्म होंगे, विरासती झगड़े खत्म होंगे। इसके अलावा अब देखिए, वो तमाम लोग जिनके बर्थ चार्ट में वीनस चौथे घर में होता है, ऐसे लोगों का बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजरता है, खुशी वाला गुजरता है। दूसरे लोग इन्हें पसंद करते हैं, इनको पास पैसे की कमी नहीं रहती, इनके पास वसाइल की कमी नहीं रहती। अगर आपके पैदाइशी जायचे में वीनस चौथे घर में है, ऐसे लोग बड़ी खुशगवार जिंदगी गुजारते हैं, इनकी शादीशुदा जिंदगी बहुत अच्छी होती है। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आपकी अज़दवाजी जिंदगी अच्छी रहेगी, मियाँ बीवी का ताल्लुक बेहतर रहेगा, आप लोग एक दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे, घर का माहौल अच्छा रहेगा, खुश भी रहेंगे। इसके अलावा इस ड्यूरेशन में आपका रिश्तेदारों के यहाँ, बहन भाइयों के यहाँ आना जाना थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। इसके अलावा आप दूसरों की दावत भी कर सकते हैं, दूसरे लोग भी आपके घर में कुछ दावत के लिए आ सकते हैं। आप अपने घर को रीडेकोरेट कर सकते हैं, घर को खरीद सकते हैं, किराए के मकान से अपने घर में शिफ्ट हो सकते हैं, नई गाड़ी, नई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, फिल्म, थिएटर, ड्रामा, आर्ट, फाइन आर्ट्स, मीडिया, सोशल मीडिया, डिज़ाइनिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ऐसा कोई भी काम करते हैं, तो आप लोगों के लिए यह वक्त ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ वो तमाम लियो लोग जो ख़वातीन इंडस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ कोई भी काम करते हैं, ख़वातीन की गारमेंट्स का काम करते हैं, कॉस्मेटिक्स का काम करते हैं, उनके लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल ये जो टाइम है आप लोगों के लिए इंशाअल्लाह ताला एक खुशी का टाइम शुरू हो जाएगा। तो दुआ है
اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے، اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملا۔ ورگوز، اس ویڈیو میں ہم وینس کی بات کر رہے ہیں، وینس کی انرجیز کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ وینس 25 دسمبر کو اسکارپیو میں ٹرانزٹ ہو جائے گا، یعنی آپ کے 3rd ہاؤس میں۔ آپ کی سوشل لائف، آپ کی ہابیز، آپ کے بہن بھائی، آپ کے ٹریول، آپ کی کمیونیکیشن، اس ہاؤس میں وینس جو کہ محبت اور لگژریز کا پلانٹ ہے، 25 دسمبر کو اس گھر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ اور وینس جب آپ کے 3rd ہاؤس میں آئے گا تو آپ لوگوں کی بات چیت زیادہ اچھی ہو جائے گی، آپ کی کمیونیکیشن بہت اچھی رہے گی، آپ لوگ بہت ڈپلومیٹیکلی اپنے معاملات کو ہینڈل کر سکیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ بڑے کھلے دل کے رہیں گے، سخی رہیں گے، سخاوت کریں گے، دوسروں کی مدد کریں گے، دوسروں کے کام آئیں گے، دوسروں کی ضرورتیں پوری کرنے کی کوشش کریں گے، خصوصاً اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا زیادہ خیال رکھیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ لوگ سفر کریں گے تو اس میں فائدہ بھی ہوگا۔ جس مقصد کے لیے سفر کریں گے اس مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی، اور ویسے بھی اس ڈیوریشن میں آپ کا جی چاہے گا کہ آپ سفر کریں، سفر کا آپ کو شوق رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اڑوس پڑوس کے ساتھ تعلق بہت اچھا رہے گا۔ اور وہ تمام سٹوڈنٹس جو آرٹس یا فائن آرٹس کے سٹوڈنٹ ہیں، جو سوشل میڈیا کے سٹوڈنٹ ہیں، یا کوئی بھی کریٹیو سٹڈیز کر رہے ہیں، یا کوئی بھی آپ اسکلپچر، پینٹنگ، شاعری، ایسا کچھ بھی کام کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ ان سیکٹرز میں کام کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، تو آپ لوگ زیادہ پیسہ کما سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی بات چیت بہت اچھی رہے گی، بہت میٹھا بولیں گے، بہت اچھا بولیں گے، لاجیکل بات کریں گے، اور اگر کہیں بحث بھی ہو جاتی ہے تو آپ اس بحث میں بھی کامیاب رہیں گے۔ تو وینس جب تک اسکارپیو میں ٹریول کرے گا، آپ لوگوں کے لیے یہ ایک پروفیٹیبل ٹائم رہے گا، منافع بخش ٹائم رہے گا۔ آپ کی سوشل لائف اچھی ہو رہی ہے، نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بن رہے ہیں، مالی معاملات آپ لوگوں کے بہت اچھے رہیں گے، آپ کی جو انالیٹیکل سکلز ہیں، جو آپ کی فکری سکلز ہیں، وہ بہت اچھی رہیں گی۔ اور ہاں، سٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ آپ اگر پہلے فوکس نہیں کر پا رہے تھے تو اب آپ پڑھائی پر ٹھیک طرح سے فوکس کر سکیں گے، تو اس میں رزلٹ بھی آپ کو اچھے ملیں گے، آپ لوگ ویسے بھی ذہین رہیں گے۔ وہ تمام ورگوز جو رشتے کی تلاش میں ہیں، چاہے میل ہیں یا فیمیل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ اگر رشتے کی بات کہیں چل رہی ہے تو وہ رشتہ فائنل بھی ہو سکتا ہے، اور اگر رشتے کی تلاش میں ہیں تو نئے پرپوزلز آپ کے سامنے آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتے میں ہیں، ان کے لیے بھی یہ وقت کچھ زیادہ اچھا رہے گا، لیکن اس ڈیوریشن میں آپ اپنے محبت کے معاملات کو سیکرٹ رکھنے کی کوشش کریں گے، چھپا کے رکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے، اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ لیبرا، برج میزان۔ لیبراز، وینس جو کہ محبت اور دولت کا سیارہ ہے، آپ لوگوں کا رولنگ لارڈ بھی ہے، تو
ये मोहब्बत, दौलत, खुशी, खुशहाली, आर्ट, क्राफ्ट, खूबसूरती, इन तमाम चीज़ों का सैयारा है। ये 25 दिसंबर को आपके दूसरे घर में आ जाएगा। दूसरा घर क्या है? दूसरा घर पैसे का घर है, दौलत का घर है और आपकी बोलचाल का घर भी है। और दूसरे घर में जब दौलत वाला और मोहब्बत वाला सैयारा आएगा तो यकीनी तौर पर आप लोगों की जिंदगी में खुशी भी आएगी, खुशहाली भी आएगी और मोहब्बत की बरसात भी होगी। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनके पैदाइशी जायचे में वीनस दूसरे घर में होता है, ऐसे लोगों की पर्सनैलिटी वैसे ही बड़ी अट्रैक्शन वाली होती है, बड़ी पुरकशिश शख्सियत के मालिक होते हैं, बहुत खूबसूरत होते हैं और ऐसे लोगों की बातें भी बड़ी खूबसूरत होती हैं। तो अब वीनस आपके दूसरे घर में है तो आपकी पर्सनैलिटी के अंदर एक चार्म भी रहेगा, दिलकशी रहेगी, दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, आपको पसंद किया जाएगा। अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो हुकूमत की तरफ से आपको कुछ फ़ायदा मिल सकता है, कोई अवार्ड, कोई रिवॉर्ड मिल सकता है, आपकी सैलरी में इजाफा हो सकता है, आपको कुछ इजाफी जिम्मेदारियां मिल सकती हैं, एडिशनल चार्ज मिल सकता है। इसके साथ साथ आपके आइडियाज़ बहुत अच्छे रहेंगे, पॉजिटिव सोचेंगे। वो तमाम लिब्रा लोग जो हालात की वजह से परेशान रहते थे, आपके जहन में नेगेटिव सोचें रहती थीं, डर रहते थे, खदशात रहते थे, तो अब ऐसे डर, ऐसे खदशात, ऐसी परेशानियां इंशाल्लाह ख़त्म होगी। आपकी सोच के अंदर पॉजिटिविटी आएगी, मुस्बत ख्यालात आएंगे, आपकी याददाश्त बहुत अच्छी रहेगी। इसके अलावा आप लोग अपने लिए कुछ लग्जरी आइटम्स भी खरीदेंगे, अपने लिए कपड़े, जूते, जेवरात, ऐसी चीज़ें खरीदेंगे, महंगी चीज़ों पर पैसा खर्च करेंगे। आप लोग अपने लिए अच्छा खाना पीने का निज़ाम बनाएंगे, अच्छी चीज़ें लेकर आएंगे, घर के माहौल को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। आप कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनका कोई प्रॉपर्टी के हवाले से कोई मामला अटका हुआ था तो उन्हें वहाँ से भी फ़ायदा हो सकता है। अगर आपकी विरासती जायदाद के हवाले से कोई मामला अटका हुआ था तो वहाँ से भी आपको फ़ायदा हो सकता है। और 25 दिसंबर के बाद अगर आपका रिश्ता कहीं तय होता है तो आपका रिश्ता किसी बड़े ख़ानदान में हो सकता है, किसी नामवर ख़ानदान में हो सकता है। और वो तमाम लोग जिनके पैदाइशी जायचे में ही वीनस दूसरे घर में हो, वो कोई भी ज़ोडिएक साइन हो, अगर आपका वीनस दूसरे घर में है पैदाइशी जायचे में, तो ऐसे लोगों की शादी यकीनी तौर पर किसी बड़े घराने में होती है, चाहे वो मेल है या फीमेल है, उसकी शादी बड़े अमीर कबीर घराने में होती है। और वैसे भी ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, फाइनेंसेस अच्छे रहेंगे। पैसों के हवाले से अगर पिछले दिनों में परेशान रहे हैं तो इंशाल्लाह ऐसी परेशानियां भी ख़त्म होंगी, आपकी पर्सनैलिटी अच्छी रहेगी। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका अपने ससुराल के साथ ताल्लुक बहुत बेहतर हो जाएगा। तो ओवरऑल ये टाइम आप लोगों के लिए एक बड़ा ही चार्मिंग टाइम रहेगा, खुशियों वाला टाइम रहेगा इंशाल्लाह। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ लेकर आए। ये जो चैलेंजेस हैं, ये जो हल्की फुल्की परेशानियाँ हैं, अल्लाह आपको इन परेशानियों से बाहर निकाल दे और इन परेशानियों की जगह अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशी भरे, खुशहाली भर दे, आसानियाँ लेकर आए, खुशियाँ देखें, मोहब्बतें देखें। और दुआ है अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। स्कॉर्पियंस 25 दिसंबर को वीनस जो कि मोहब्बत, दौलत, खुशी, खुशहाली, लग्जरीज का प्लेनेट है, सुख सुकून का प्लेनेट है, अय्याशी का प्लेनेट है, ये आपके पहले घर में आ जाएगा। वीनस वैसे तो आपके 12वें और 7वें घर का मालिक है, लेकिन पहले घर में जब आएगा तो पहले घर में वीनस आपकी पर्सनैलिटी के अंदर एक निखार लेकर आएगा, एक मकनातीसी कशिश लेकर आएगा। और इसी मकनातीसी कशिश की वजह से, इसी आपकी पर्सनैलिटी के अंदर ये जो पॉजिटिविटी है, इसी पॉजिटिविटी की वजह से आप दूसरों की तरफ अट्रैक्ट होंगे। आपकी बोलचाल के अंदर एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का असर रहेगा, दूसरे लोग आपकी बातों को पसंद करेंगे, आप लोग अपने ऊपर पैसा लगाएंगे,
अपनी ज़ात को, अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत को बेहतर करेंगे। इस ड्यूरेशन में आप लोग ऐसी बातें करेंगे कि जो बातें दूसरों के दिलों पर नक्श हो जाएंगी। तो ये वक्त उन तमाम लोगों के लिए तो बहुत अच्छा रहेगा जिनका काम बोलने से मुतालिक है। जैसे अगर आप टीचर हैं, वकील हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, आलिम हैं, तो इस ड्यूरेशन में आप लोग जो भी बात करेंगे आपकी बात को माना जाएगा, आपकी बात का अच्छा खासा असर होगा और आप उस असर को महसूस भी करेंगे। आपको इतना प्यार मिलेगा, आपकी फैन फॉलोइंग बढ़ जाएगी। इस ड्यूरेशन में लोग आपको इतना पसंद करेंगे कि वो आपके साथ टाइम गुजारना चाहेंगे, आपके करीब आना चाहेंगे। तो आपके अंदर जो कशिश है उस कशिश में इजाफा होगा, दूसरे लोग आपको बहुत ज्यादा पसंद करेंगे। अब देखिए, पहले घर में वीनस हमेशा बहुत अच्छा माना जाता है और वीनस की ये पोजीशन बहुत मजबूत भी होती है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आप लोग जो कुछ हासिल करना चाहते हैं वो बिल्कुल आप हासिल भी कर सकते हैं। अब देखिए, वो तमाम लोग जिनके पैदाइशी जायचे में ही वीनस पहले घर में हो, चाहे वो उनका कोई भी ज़ोडिएक साइन हो, अगर आप किसी भी ज़ोडिएक साइन के अंदर हैं, वीनस आपके पहले घर में मौजूद है, तो ऐसे लोगों के अंदर ऐसी अट्रैक्शन होती है कि ऐसे लोगों को सारी जिंदगी ही नेम, फेम मिलता है, पैसा मिलता है, इनके काम इनकी बातों से ही हो जाते हैं। ऐसे लोगों को ज्यादा भाग दौड़ भी नहीं करनी पड़ती, ऐसे लोगों के काम आसानी से होते रहते हैं। इसके साथ साथ मोहब्बत के रिश्ते बहुत अच्छे रहेंगे। अगर आप कोई नया मोहब्बत का रिश्ता शुरू करना चाहते हैं, किसी को पसंद करते हैं, प्रपोज करना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। पहले से मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो अब आपके रिश्ते के अंदर एक ताजगी आएगी, एक नया जोश आ जाएगा। तो ओवरऑल ये जो टाइम है आप लोगों के लिए इंशाअल्लाह ताला एक शानदार टाइम रहेगा। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में मजीद आसानियां लेकर आए, खुशियां लेकर आए। ये जो चैलेंजेस हैं, ये जो हल्की फुल्की परेशानियां हैं, अल्लाह आपको इन परेशानियों से बाहर निकाल दे और इन परेशानियों की जगह अल्लाह आपकी ज़िंदगी में खुशी भरे, खुशहाली भर दे, आसानियां लेकर आए, खुशियां देखें, मोहब्बतें देखें। और दुआ है अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। सजिटेरियस, बुर्ज कौस, सजिटेरियंस। अब 25 दिसंबर को वीनस, जो कि मोहब्बत, दौलत, खुशी, खुशहाली का प्लेनेट है, लग्जरीज का प्लेनेट है, आर्ट क्राफ्ट का प्लेनेट है, आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज का प्लेनेट है। ये प्लेनेट वैसे तो आपके छठे और 11वें घर का मालिक है, लेकिन 25 दिसंबर को आपके 12वें घर में आ जाएगा। 12वां घर ट्रैवल का घर है, बैरून मुल्क सफर का घर है, अखराजात का घर भी है, नुकसान का घर भी है, हॉस्पिटल का घर भी है, अखराजात का घर भी है। तो जब वीनस आपके 12वें घर में आएगा तो आप लोगों के दिल में कुछ ऐसी ख्वाहिशात पैदा होंगी कि अगर आप उन ख्वाहिशात को पूरा करने की तरफ जाते हैं तो आपका अच्छा खासा खर्चा भी होगा, अखराजात में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाएगा, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आप लोग अपनी जो ख्वाहिशात पूरी करेंगे उन पर आपकी जमा पूंजी भी खर्च हो सकती है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपका जी चाहेगा कि आप एक लग्जरियस लाइफ गुजारें। इस ड्यूरेशन में आपकी ताकत में इजाफा होगा, आपकी ख्वाहिशात में इजाफा होगा। और हाँ, वो तमाम सेजिटेरियंस जो किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं जॉब के सिलसिले में या कारोबार के सिलसिले में, तो ऐसे तमाम लोगों के लिए राहें खुल गई हैं। ऐसे तमाम लोग बाहर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब यहाँ पर वीनस आपकी पर्सनैलिटी के अंदर भी एक अट्रैक्शन लेकर आएगा, ऐसी अट्रैक्शन कि दूसरे लोग, अपोजिट जेंडर जो है, ये आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आपको पसंद किया जाएगा। इसके साथ साथ आपकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी में भी खुशी आएगी, खुशहाली आएगी, आप लोग ज़्यादा जोशीले अंदाज में अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। अगर आप शादीशुदा हैं तो आपका अपने पार्टनर के साथ, अपने शरीक हयात के साथ ताल्लुक बहुत बेहतर हो जाएगा। आपको अपने शरीक हयात की तरफ से मोहब्बत भी मिलेगी और सपोर्ट भी मिलेगी।
اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیکشل ایکٹیویٹیز میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر ہم بزنس کو دیکھیں، نئی انویسٹمنٹ کو دیکھیں، تو نئی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے یہ ٹائم بہتر نہیں رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کوئی بھی نئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے یا کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں، وہ تمام لوگ جو پہلے سے کام کر رہے ہیں، خاص طور پر کوئی ایسا کام جو امپورٹ ایکسپورٹ کا کام یا کوئی ایسا کام جس میں دوسرے ملکوں کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہتر رہے گا۔ یا آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں، کوئی آن لائن جاب یا بزنس کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے، ایسے لوگوں کے لیے یہ وقت بہت بہتر رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ روحانیت کی طرف آپ کا رجحان بڑھے گا، روحانی معاملات میں آپ کی دلچسپیاں بھی تھوڑی زیادہ ہو جائیں گی۔ تو اگر آپ کوئی ذکر اذکار شروع کرنا چاہتے ہیں، وظائف شروع کرنا چاہتے ہیں، میڈیٹیشن کرنا چاہتے ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے بھی یہ وقت بہت بہتر رہے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے، اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ کیپریکارن، برج جدی۔ کیپریکارنز، وینس 25 دسمبر کو آپ کے 11ویں گھر میں ٹرانزٹ ہو جائے گا، یعنی کہ اسکارپیو میں ٹرانزٹ ہو جائے گا۔ وینس 11ویں گھر میں آئے گا تو آپ کو بڑے فائدے دے گا، کیونکہ وینس ویسے تو آپ کے 10ویں اور 5ویں گھر کا مالک ہے۔ 25 دسمبر کو آپ کے 11ویں گھر، مطلب مالی فائدوں والے گھر میں، آپ کی خواہشات کی تکمیل والے گھر میں، پرانے خوابوں کے پورا ہونے والے گھر میں، بڑے فائدوں کے گھر میں وینس آ جائے گا۔ وینس کا 11ویں گھر میں آنا یعنی بڑے فائدوں والے گھر میں آنا، فائدے بھی بڑے لے کر آئے گا۔ اب دیکھیے، یہ وقت ان تمام شادی شدہ جوڑوں کے لیے بہت اچھا رہے گا جو بے اولاد ہے۔ اگر آپ اولاد کے انتظار میں تھے تو اس ڈیوریشن میں انشاءاللہ آپ کو اولاد کی نعمت نصیب ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو کاروبار میں فائدہ ہوگا، آپ کے دوست آپ کے کاموں میں آپ کی مدد کریں گے۔ اگر آپ پچھلے دنوں میں کسی وجہ سے پریشان رہے ہیں تو اب آپ کے دوستوں کی سپورٹ کی وجہ سے اس سٹریس میں، اس پریشانی میں، اس ذہنی تناؤ میں کمی آ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام کیپریکارنینز جو کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں جو خواتین کی انڈسٹری کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جیسے آپ کوئی کاسمیٹکس کا کام کرتے ہیں، بیوٹی پروڈکٹس کا، زیورات کا، گارمنٹس کا، خواتین کی گارمنٹس کا کام کرتے ہیں، تو ایسے کاموں میں بہت عزت ملے گی آپ کو، آپ کی شہرت میں اضافہ ہوگا، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے۔ اب دیکھیے، وہ تمام لوگ جن کی پیدائشی ذائچے میں وینس 11ویں گھر میں ہوگا، ان کو بھی یہی کام کرنے چاہیے۔ اگر آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، جلدی ترقی کر لیں گے، جلدی پیسہ کمائیں گے، جلدی بڑے فائدے لیں گے، جلدی کسی بہت اونچے مقام پر پہنچ جائیں گے۔ اب ویسے بھی یہ جو 25 دسمبر کے بعد ٹائم آ رہا ہے، اس ڈیوریشن میں آپ کے پرانے خواب پورے ہوں گے، آپ لوگ بڑی آسانی سے نئے لوگوں کے ساتھ جڑیں گے، نئے تعلقات بنیں گے۔ پیسوں کے حوالے سے پچھلے دنوں میں اگر کوئی پریشانی رہی ہے تو ایسی تمام پریشانیاں بھی اب انشاءاللہ دور ہوں گی۔ وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، اپنی موجودہ جاب سے خوش نہیں ہیں، جاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں، کسی بہتر جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ ٹائم اچھا ہے۔ اگر آپ نے ماضی میں کسی کام میں بہت محنت کی ہے، اس محنت کا رزلٹ نظر نہیں آ رہا تھا، تو اب آپ کو اس محنت کا بھی رزلٹ نظر آنا شروع ہو جائے گا، وہاں سے بھی فائدے ہوں گے، فلو آف انکم بہتر ہوگا، محبت کے معاملات بہتر ہوں گے، محبت کے رشتوں میں قربت بڑھے گی، انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، تو محبت کے معاملات بہت اچھے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں جو رشتے بنیں گے، 25 دسمبر کے بعد جو رشتے بنیں گے، وہ رشتے زیادہ مضبوط رہیں گے، ان کے اندر انڈرسٹینڈنگ زیادہ رہے گی، قربت بھی زیادہ رہے گی۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں،
اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ ایکویریس برج دلو۔ ایکویرینس وینس 25 دسمبر کو آپ کے 10th ہاؤس میں، آپ کے کریئر ہاؤس میں آ جائے گا۔ ویسے تو وینس آپ کے 9th اور 4th ہاؤس کا لارڈ ہے، لیکن 25 دسمبر کو جب اسکارپیو میں ٹرانزٹ ہوگا، یعنی آپ کے 10th ہاؤس میں ٹرانزٹ ہوگا، آپ کے کریئر ہاؤس میں ٹرانزٹ ہوگا، تو آپ کو پروفیشنل لائف میں کچھ بڑی کامیابیاں ملیں گی، بڑے فائدے آپ لوگ اٹھا سکیں گے، کیونکہ یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کی پروفیشنل لائف کو بہتر کرے گا۔ وہیں آپ لوگوں کے لیے مشورہ بھی ہے کہ اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں نے فوکسڈ رہنا ہے۔ جتنا آپ لوگ فوکسڈ رہیں گے اتنا آپ لوگوں کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ دفتری معاملات میں اپنے آس پاس کے لوگوں کی باتوں کو زیادہ سنیں گے، دفتری سیاست میں انوالو رہیں گے، تو معاملات خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے اپنے کاموں پر زیادہ توجہ دینی ہے۔ اور ہاں، اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں، جو بھی آپ محنت کر رہے ہیں، کام کی جگہ پر جاب میں آپ جو محنت کر رہے ہیں، اپنے اس کام کو آپ نے خود شو کیس کرنا ہے۔ اپنے سینئرز کو آپ نے اپنے کام کا خود بتانا ہے، کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ محنت آپ کریں گے اور آپ کی محنت کا پھل کوئی دوسرا کھا جائے گا۔ تو اس لیے آپ نے جو بھی کام کرنا ہے ڈنکے کی چوٹ پہ کرنا ہے، اعلان کرنا ہے اور سب کو بتانا ہے کہ بھائی یہ کام میں نے کیا ہے۔ اس کے علاوہ اب آپ کے انفلوئنشلز کے ساتھ، بڑے لوگوں کے ساتھ، نامور لوگوں کے ساتھ، تگڑے لوگوں کے ساتھ تعلقات بنیں گے۔ اب آپ کے سامنے کچھ نئی اپرچونٹیز بھی آئیں گی، آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے، نئے دروازے کھلیں گے۔ تو یہ جو نئی اپرچونٹیز آپ کو ملیں گی، ان نئی اپرچونٹیز کو آپ نے بڑی سمجھداری سے استعمال بھی کرنا ہے۔ اگر آپ بے روزگار ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، تو 25 دسمبر کے بعد آپ کو اپنی کوششیں تیز کر دینی چاہیے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں اگر آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ایک اچھا بہتر روزگار ضرور مل جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ کی پرسنالٹی کے اندر دلکشی بڑھ جائے گی، خوبصورتی بڑھے گی، آپ لوگ بڑے محبت بڑے انداز میں باتیں کریں گے، دوسرے لوگ آپ کی تعریف کریں گے، کام کی جگہ پر آپ کے کاموں کی تعریف کی جائے گی۔ لیکن دوسری طرف وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، ان کی ازدواجی زندگی میں تھوڑا اپس اینڈ ڈاؤن والا معاملہ رہے گا، کیونکہ آپ لوگ کام کی جگہ پر زیادہ مصروف رہیں گے، اپنی فیملی کو ٹائم نہیں دے پائیں گے، تو اس وجہ سے کہیں پر کچھ اپس اینڈ ڈاؤن والا معاملہ ہو سکتا ہے، یا آپ کی فیملی زیادہ ٹائم ڈیمانڈ کرے گی، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لیں کہ شاید آپ اپنی فیملی کو ٹائم نہ دے پائیں، ان کی ضرورتیں شاید پوری نہ کر سکیں۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چانکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ پائسس برج حوت۔ پائسینس 25 دسمبر کو وینس جو کہ محبت اور دولت کا سیارہ ہے، یہ آپ کے 9th ہاؤس میں ٹرانزٹ کر جائے گا، اور 9th ہاؤس خوش قسمتی کا گھر ہے۔ وینس خود بھی محبت اور دولت کا سیارہ ہے، تو وینس جب آپ کے 9th ہاؤس میں جائے گا تو آپ کے مالی معاملات بہت اچھے رہیں گے، آپ لوگوں کی سیونگز ہو جائیں گی، پیسہ بچا سکیں گے، پیسوں کو محفوظ کر سکیں گے۔ اب آپ لوگوں کے فائنانسز جب بہتر ہوں گے تو آپ لوگ اخراجات بھی کریں گے،
غیر ضروری اخراجات بھی کر سکتے ہیں، تو اس لیے آپ لوگوں نے پیسہ بچانے کی بھی کوشش کرنی ہے۔ لیکن پریشانی کی ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ فلو آف انکم بہتر رہے گا۔ گھر کا ماحول تھوڑا کنفیوزنگ ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ کسی بات پر اختلاف رہے گا اور اسی اختلاف کو لے کر کوئی ہلکی پھلکی بحث بھی ہو سکتی ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ بھی یہی کچھ معاملہ ہو سکتا ہے۔ تو رشتوں میں آپ کی ڈومیسٹک لائف میں کہیں کوئی ہلکے پھلکے پرابلمز آ سکتے ہیں، لیکن محبت کی زندگی بہت اچھی رہے گی۔ لو لائف میں انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، قربت بھی بڑھے گی۔ اگر آپ روحانیت کی طرف جانا چاہتے ہیں، کچھ ذکر اذکار کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ آپ ذکر اذکار کر سکتے ہیں، وظائف کر سکتے ہیں، میڈیٹیشن کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیے یہاں پر آپ کو ایک باریک سا فرق بھی بتا دوں۔ وہ تمام لوگ، چاہے وہ کسی بھی زوڈیک سائن کے ہوں، اگر آپ کے پیدائشی ذائچے کے 9th ہاؤس میں وینس موجود ہے، 9ویں گھر میں وینس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے تمام لوگ لو میرجز کرتے ہیں، محبت کی شادیاں کرتے ہیں۔ اور اب جب وینس آپ کے 9th ہاؤس میں آ چکا ہے، تو اس ڈیوریشن میں بھی اگر آپ محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں، لو میرج کرنا چاہتے ہیں، تو اچھا ٹائم ہے۔ اگر اس ڈیوریشن میں آپ رشتے کا پیغام بھجواتے ہیں تو آپ کا رشتہ طے بھی ہو جائے گا۔ ہاں، میاں بیوی کا آپس میں کسی بات پر ہلکا پھلکا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن وہ اختلاف لمبا نہیں چلے گا۔ جتنی جلدی وہ اختلاف پیدا ہوگا، اتنی ہی جلدی وہ اختلاف ختم بھی ہو جائے گا۔ دوسری طرف آپ کا اپنے سسرال کے ساتھ تعلق بہتر ہو جائے گا، رشتے میں انڈرسٹینڈنگ بھی آ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ فلسفے کی طرف، مذہب کی طرف، ہائر ایجوکیشن کی طرف آپ کا رجحان تھوڑا زیادہ ہو جائے گا۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک جانا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم اچھا ہے، اور خاص طور پر وہ تمام لوگ جن کے لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ چل رہے ہیں، تو اگر آپ اپنے اس لو ریلیشن شپ کو شادی میں بدلنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اور ویسے بھی اس ڈیوریشن میں، جب تک وینس اسکارپیو میں ہے، اس ڈیوریشن میں اگر آپ کا کوئی رشتہ طے ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس وقت جو رشتہ طے ہو وہ مرد یا خاتون کسی دوسرے ملک کی رہنے والی ہو یا رہنے والا ہو۔ تو مطلب اس ڈیوریشن میں آپ کی شادی کسی دوسرے ملک میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں مزید آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے۔ یہ جو چیلنجز ہیں، یہ جو ہلکی پھلکی پریشانیاں ہیں، اللہ آپ کو ان پریشانیوں سے باہر نکال دے، اور ان پریشانیوں کی جگہ اللہ آپ کی زندگی میں خوشی بھرے، خوشحالی بھر دے، آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں دیکھیں، محبتیں دیکھیں۔ اور دعا ہے اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ بہت خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔